वेलकम बैक। आज हम बात करें सदर जरदारी का दौरा पंजाब पर और उस पर क्या सियासी फिजा बनी हुई है इस वक्त पंजाब में और पूरे मुल्क में। मेरे साथ स्टूडियो में इसाक खाकवानी साहब मौजूद हैं और हमें लाइन पे इस्लामाबाद से ज्वाइन कर रहे हैं अयाज अमीर साहब। अस्सलाम वालेकुम अयाज अमीर साहब। वालेकुम अस्सलाम। अयाज अमीर साहब, ये जो इस वक्त रिकन्सिलिएशन की एक फिजा थी पूरे मुल्क में, जिसमें ये एक इम्प्रेशन था कि तमाम पार्टीज जमहूरियत के लिए इकट्ठे होंगी, सदर जरदारी के विजिट टू पंजाब हैज डैमेज दैट कंसिडरेबली। तो आप एज PMLN के MNA इसको कैसे देखते हैं? देखिए, फजा तो अब भी है। कल भी हमारे लोगों ने नेशनल असेंबली में कहा कि कोई गैर जमहूरी चीज, कोई इकदाम हुआ जमहूरियत के खिलाफ तो हम उसके खिलाफ होंगे। इसमें कोई, जहाँ तक PMLN है उसका जहन बिल्कुल बिल्कुल क्लियर है कि ऐसी चीज नहीं होनी चाहिए जी। पर ये जो हरकतें हो रही हैं, जिस तरीके से ये टूर अंडरटेक किया गया है, और सोचने की बात यह है कि इस वक्त जब 2 साल आप अपने बंकर में मुकैयद रहे हैं, कैद रहे हैं, एक अचानक ये जो आपको शौक पड़ गया है पॉपुलिज्म का और तकरीरें करने का, और 7 दिन से आप गवर्नर्स हाउस में वहां पे बैठे हुए हैं, ये क्यों जरूरत महसूस की गई? ये सिर्फ रिस्पॉन्स है जो NRO केस का जो फैसला हुआ था सुप्रीम कोर्ट का, उसके नतीजे में, उसके पादाश में सदर साहब और उनके रुफका और साथियों ने ये समझा कि हमें किस्म की पॉलिटिकल ऑफेंसिव पे जाना चाहिए, तो वो निकल खड़े हुए हैं। अब एक तो और फैसलाबाद भी गए हैं और पूरा फैसलाबाद को बंद करना पड़ा सदर साहब की तशरीफ आवरी के लिए। जी, आज पाक पटन गए हुए हैं। तो मसला तो और है। देखना चाहिए सदर साहब को, उनके साथियों को, कि मसला उनकी हुकूमत के साथ क्या है, वो अपने लिए मुश्किलात क्यों खड़ी कर रहे हैं और उन्हें निकलने के लिए क्या करना चाहिए। गौर खौस तो उस चीज पे करना चाहिए। इस वक्त कहा जा रहा है कि ये दोबारा से एक बार फिर PMLN की गवर्नमेंट को टारगेट करेंगे इन द पंजाब एंड दे विल ट्राई एंड डिस्टेबलाइज योर गवर्नमेंट, बिकॉज अगर ये रिजाइन करते हैं और फिर गवर्नर चीफ मिनिस्टर को कहते हैं टू टेक अ वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, तो जो 50 मेंबर्स हैं फॉरवर्ड ब्लॉक ऑफ PMLQ के, वो वोट नहीं कर सकेंगे और आपकी हुकूमत यहाँ पे खत्म होने का खदशा है। देखिए, पीपल्स पार्टी का जो सुप्रीम टैलेंट है वो हमारे लिए प्रॉब्लम्स खड़ी नहीं कर सकते। उनका एक कमाल है, उनका एक मलिका है कि वो अपने लिए प्रॉब्लम्स खड़े कर देते हैं आउट ऑफ द ब्लू। ठीक ठाक जा भी रहे होंगे तो तीर को पकड़ के अपने सीने में डाल देंगे, जैसे उन्होंने पिछली दफा किया था, गवर्नर्स रूल इम्पोज करके और अपनी मुश्किलात में इजाफा किया था। हम बारहा ये कह रहे हैं कि हम कोई साजिश ऐसी हुई उसके खिलाफ हैं, लेकिन इनकी नाअहली का टोकरा तो नून लीग या कोई और जमात अपने सिर पे उठा के नहीं रख सकती। जी, तो आप क्या समझते हैं कि इस वक्त आपकी जो ये एक गवर्नमेंट है, एक कोalition गवर्नमेंट इन द पंजाब, इसको किसी किस्म का खतरा है? बिल्कुल कोई खतरा नहीं है। एट स्टेक जो है पंजाब की मनसबदारी या पंजाब की गवर्नमेंट नहीं है। एट स्टेक तो ईवान सदर है और उनकी जो ऐसी पॉलिसीज हैं, ऐसी सोच है, कुछ थोड़ा ध्यान उन्हें उस पे देना चाहिए। अब देखें, अदलिया के साथ एक महाज खोल रहे हैं, अपने लिए और मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। 1-2 जजेस की अपॉइंटमेंट है, उसके ऊपर एक तूफान खड़ा हो रहा है। जो सुप्रीम कोर्ट का जो है फैसला, पहले उसे उन्होंने वहां पे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज नहीं किया, आखिरी दिन उन्होंने रिव्यू पिटिशन फाइल कर दी है। उनका क्या ख्याल है कि उनको रिलीफ मिलेगी सुप्रीम कोर्ट से? और अगर कोई जी शऊर आदमी समझे कि नहीं रिलीफ मिलेगी, फिर ऐसी हरकत से बाज आए तो उसी में अक्लमंदी और दानिशमंद। अयाज अमीर साहब, कल आपने ऑब्वियसली गिलानी साहब की स्पीच सुनी होगी जिसमें उन्होंने कहा कि उनका अदलिया के साथ कोई इख्तिलाफ नहीं है पीपल्स पार्टी का, तो आप इस सीन को कैसे देखते हैं? देखिए, वजीर आजम साहब तो अपने, जहां तक उनकी अपनी वो काविश है, वो कोशिश करते रहते हैं कि हालात जो है, टेम्परेचर जो है हद से ज्यादा ना बढ़ जाए। लेकिन असल प्रॉब्लम जो है वो है ईवान सदर का माजी जो है। अब माजी तो किसी का भी हो, मेरा हो, किसी और का हो, वो तो हम खुद तख्लीक करते हैं। अब उन्होंने वो माजी अपना तख्लीक किया हुआ है, वो उनके लिए प्रॉब्लम्स बन रहे हैं और उनको कोई समझ नहीं आ रही कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हुकूमत को जो डायरेक्शंस दी गई हैं स्विस केसेस के बारे में और चीजों के बारे में,
اس سے کیا کریں, اس سے راستہ جان کیسے چھڑائیں. ان کے لیے ڈائلیما, مخمصہ وہ بنا ہوا ہے, اور بجائے اس کے کہ اس پہ کانسنٹریٹ کرے, وہ آپ کے پولیٹیکل اوفینسو پہ نکل آئے ہیں, دوروں پہ نکل آئے ہیں. 2 سال کی خود سیلف امپوزڈ قید کے بعد انہوں نے یہ دورے جو ہیں شروع کیے. تھینک یو ویری مچ ایاز امیر صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. ان دی اینڈ خاکوانی صاحب, آپ نے سب کی باتیں سنی, اب آپ مجھے بتائیں کہ سیاسی فضا جو ہے یہ کس طرف جا رہی ہے؟ سیاسی فضا کے علاوہ علی بی بی, جو سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اصل بات اس کی طرف جائے گی. اس میں 2 بڑی خاص چیزیں ہیں. ایک تو ہے کہ امپلیمنٹیشن آف دی سپریم کورٹ ججمنٹ ان اٹس فلیسٹ اینڈ اٹس affirmative part which the government has to play. That is one. دوسرا ہے اس کے اندر یہ جو ملک سے لوٹی ہوئی دولت ہے, اس کے جو شواہد وہاں پروڈیوس ہوئے ہیں, جو کہ جو سوئز کیسز میں اور باقی چیز, وہ اصل میں اس کی طرف جب وہ امپلیمنٹیشن کی طرف جائیں گے تو جھگڑا ان کا اس کو فورسٹال کرنے کا ہے. یہ مسئلہ نہیں ہے یہ جو بھاگے پھرے نا, یہ دکھانے کے لیے دکھاوا ہے. اصل ان کا ہے کہ لوگوں کی توجہ اس چیز کے پر نہ جائے کہ ہمارے پہ زور آئے کہ ہم نے سپریم کورٹ کا فیصلہ امپلیمنٹ کرنا ہے, اور جو باہر پیسے لوٹے ہوئے گئے ہیں ان کو کیسے ہم کہیں کہ یہ ہمارے نہیں ہیں, اور وہ کسی اور طریقے سے ان پہ پردہ ڈالے. اصل میں ان کے جو ذہن میں ہے نا کہ ان کو اپنی پرانی باتیں یاد آتی ہیں. جیسے ایاز میر صاحب کہہ رہے تھے, اس پہ ایک شعر ہے کہ یاد ماضی عذاب ہے یا رب, چھین لے مجھ سے حافظہ میرا. تو وہ حافظہ تو ان سے چھینا نہیں جا سکتا. تو لوگوں کو ہر چیز یاد ہے, تو وہ جب تک ان کو یہ چیزیں یاد آتی رہیں گی اور لوگ اس چیز کو اچھی طرح سمجھتے ہیں, ان کا بندوبست جو ہے نا چند ہفتوں کی بات ہے ان کا, وہ اس کے اندر ان کو فیصلہ کرنا پڑے گا. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک لوکل باڈیز کے الیکشنز آ رہے ہیں آگے, اس میں آپ ان کی پرفارمنس کیسے دیکھ رہے ہیں, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی کسی قسم کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی پی ایم ایل کیو کے ساتھ یا کسی اور جماعت کے ساتھ پاسبلٹی ہے؟ میں عرض کروں کہ پیپلز پارٹی کے میں نے صدر صاحب کے بیانات سنے ہیں کہ ہم آپ کو اگلے لوکل باڈیز الیکشن میں نون لیگ کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ کیا ہے, باقیوں کو بھی وہ دوسرے صوبوں میں. بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے پاکستان جب سے بنا ہے 1 دفعہ لوکل باڈیز کا الیکشن نہیں کرایا. جب بھی لوکل باڈیز کا الیکشن ہوا ہے یا تو اتھارٹیرین گورنمنٹس کراتی رہی ہیں, یا 1-2 دفعہ جب نواز شریف صاحب کی حکومت تھی صوبائی تو انہوں نے اپنا الیکشن کرا کر اپنے بندے شندوں کو آگے لے آئے. یہ جو ہے پارٹی بیس پہ الیکشن کرانا پاکستان کی پہلی ایک روایت ہوگی جب اگر ہوئی تو, اور اس میں پیپلز پارٹی کا نہ کردار کبھی رہا ہے نہ رہے گا, یہ سب کو نظر آ جائے گا. لوگ اپنے مقامی لیول پہ ایک دوسرے کے ساتھ ایڈجسٹمنٹس کریں گے. یہ نیشنلی فیصلہ نہیں ہو سکتا, نیشنل لیول پہ فیصلہ ہو نہیں سکتا, کیونکہ کاؤنسلر کا الیکشن ہے, اس میں پارٹی کو کیا پتا وہ سندھ میں لڑکانا بیٹھی. آپ کے خیال میں یہ نان پارٹی بیسس پہ ہی رہنا چاہیے؟ نہیں, میں نہیں کہہ رہا, میں اس میں دونوں کی بیلنس, کوئی اس کے چیزیں بھی اس کے فیور میں ہیں, کوئی چیزیں اس میں بھی ہو جائے گی کہ پارٹی میں دنیا میں پاکستان پورے میں تفریق ہو جائے, اور یہ لوگ جو ہم اچھے لوگوں کو آگے لے آتے ہیں یا برادری بیس پہ آ جاتے ہیں وہ ختم ہو جائے گا اگر پارٹی بیس پہ آئے. وہ اس کی اچھائی بھی ہے, مگر پیپلز پارٹی نے آج تک کبھی الیکشن کرایا نہیں ہے, اور یہ اس وقت صوبائی مسئلہ ہے, اور صوبائی مسئلے کے لیے پنجاب کی حکومت کرائے گی الیکشن, اور یہ اپنا سندھ میں کرا کے دیکھ لیں. یہاں وہاں پر ڈنڈا بھی چلائیں گے, اور ان کی جو جمہوریت پسندی ہے وہ وہاں پر نظر آ جائے گی. تھینک یو ویری مچ اسحاق خاکوانی صاحب فار بینگ ود اس. بڑی مہربانی علی, نائس ٹو بی ہیئر. ناظرین, موجودہ سیاسی حالات کا رخ کسی بہتری کی سمت بڑھتا دکھائی نہیں دے رہا. اگر موجودہ خرابی کو اس سطح تک لایا جائے جہاں کسی غیر سیاسی قوت کی مداخلت ضروری ہو جائے تو یقیناً سیاستدان ہی اس کے ذمہ دار ہوں گے. لیکن ہم اس توقع پر اپنا پروگرام ختم کر رہے ہیں کہ سیاستدان اس نازک صورتحال کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. اس کے ساتھ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.